अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइएगा आज हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे मछली के ताल्लुक से कुछ खास और अहम बातें। मछली खाने के फौरन बाद ये 5 चीजें कभी नहीं खाना चाहिए। अब वो 5 चीजें कौन कौन सी हैं, वीडियो को आप देखते रहिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि वो 5 चीजें कौन कौन सी नहीं खाना चाहिए। 5 चीजें खाने से आपको बचना जरूरी है। और इस वीडियो के अंदर आपको ये भी बताऊंगा कि जब मछली पकड़ी जाती है तो वो क्यों पकड़ी जाती है, अगर किसी मछली को कोई मछली अगर जाल में आ जाती है तो वो किस वजह से जाल में आती है। तो देखिएगा, मछली खाने का बहुत सारे लोगों को बहुत ज्यादा शौक होता है। अगर आप बंगाल के अंदर जाएंगे तो बंगाल में आप देखेंगे कि बहुत सारे लोगों के घरों के सामने तालाब बना हुआ रहता है और वो उसमें मछलियां पालन करते हैं और रोजाना वहीं से मछली निकाल के खाते हैं। तो मछली खाने के क्या क्या फायदे हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा और मछली खाने के क्या क्या नुकसान हैं ये भी मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर बताने के लिए जा रहा हूं। तो बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो अब वीडियो को आप देखना शुरू कर दिए हैं तो फिर लास्ट तक देख कर जाइएगा ताकि आप दूसरों को भी ये बातें बता सके। अब आइएगा, चलते हैं सबसे पहले इमाम अहले सुन्नत आला हजरत की बारगाह में। इमाम अहले सुन्नत आला हजरत अलैहि रहमा ने मछली के ताल्लुक से लिखा है कि जब शिकारी शिकार करने के लिए जाता है और मछलियां पकड़ने के लिए जाता है तो इमाम अहले सुन्नत आला हजरत फरमाते हैं कि वही मछलियां उसके जाल में फंसती हैं जो अल्लाह की याद से, अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाती हैं। अल्लाहु अकबर। और अहले कश्फ फरमाते हैं कि दुनिया की हर चीज, हर शे अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करती है, अल्लाह का जिक्र करती है। जैसे दरिया के अंदर जितने भी कीड़े मकोड़े हैं सब अल्लाह का जिक्र करते हैं, मछलियां भी अल्लाह का जिक्र करती हैं। लेकिन जो मछलियां अल्लाह की याद से गाफिल हो जाती हैं तो वो जाल में फंस जाती हैं या शिकारी के कांटे में आ जाती हैं। इसी तरीके से पेड़ों के जो पत्ते होते हैं ना, वो भी अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र बयान करते हैं, यानी जिक्र करते हैं, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। लेकिन जब ये पत्ते, अहले कश्फ फरमाते हैं कि जब पत्ता अल्लाह की याद से गाफिल हो जाता है तो वो पत्ता फिर पेड़ से नीचे गिरा दिया जाता है। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये मछलियों के ताल्लुक से लिखा है। अब आइएगा, मछली खाने के क्या क्या फायदे हैं और बहुत सारी चीजें मैं आपको और बता दूं। देखिएगा, मछली, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है, चाहे वो दुनिया के अंदर मछली खाए या ना खाए, उसने मछली खाई हो या ना खाई हो या बहुत ज्यादा शौक हो खाने का, जब उसका इंतकाल हो गया, जब सारे लोग जन्नत में पहुंच जाएंगे तो सबसे पहला खाना जन्नतियों को जो दिया जाएगा वो मछली का होगा। और मछली बहुत ज्यादा पसंदीदा है। अब आइएगा, जब मछली का जिक्र बहुत सारी किताबों में आपको मिलेगा, बहुत सारी चीजों के अंदर आपको मछली का जिक्र मिल जाएगा। और मछली ये वो चीज है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उलमाए किराम के लिए, जो आलिम लोग हैं उनके लिए दरिया के अंदर मछलियां भी मगफिरत की दुआएं करती हैं। अब आइएगा, मछली खाने के क्या क्या फायदे होते हैं वो आप बड़े ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो 5 चीजें कौन कौन सी हैं जो मछली खाने के बाद में आपको नहीं खाना चाहिए। अगर आपने खा ली तो फिर आपको सफेद दाग का मरज, सफेद दाग की बीमारी, बरस की बीमारी और व्हाइट स्पॉट की बीमारी आपको लगने का अंदेशा है। अब आइएगा, पहले इसके फायदे बताता हूं और उसके बाद में वो 5 चीजें कौन कौन सी हैं जो मछली खाने के बाद में नहीं खाना चाहिए वो आपको मैं बताऊंगा। पहले आप फायदे सुन लें। देखिएगा, मछली खाने से दिल को सेहतमंदी मिलती है। यानी जो दिल कमजोर, आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों का दिल कमजोर होता है, हार्ट अटैक आते रहते हैं। तो जो लोग हफ्ते में 2 बार मछली का यूज करते हैं तो वो अटैक की बीमारी से महफूज रहते हैं। दिल वालों के लिए मछली का इस्तेमाल करना ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। अतिब्बा हजरात फरमाते हैं
کہ مچھلی دماغ کو روشن کرتی ہے اور حافظے کو بہتر کرتی ہے، یعنی دماغ کو پاورفل اور مضبوط بنا دیتی ہے۔ جو بھی چیز آپ یاد کریں گے وہ آپ کی یاد رہے گی، جو چیز آپ نے یاد کر لی تو وہ آپ کی ہمیشہ یاد رہے گی، بھولیں گے نہیں، تو دماغ کو مضبوط بناتی ہے۔ اور اطباء حضرات نے لکھا ہے کہ اس کا باقاعدہ استعمال ذہنی تناؤ کو دور کرنے میں انتہائی فائدے مند ہے۔ مچھلی کھانے سے انسان کی ہڈیاں بہت زیادہ مضبوط ہو جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے اطباء فرماتے ہیں کہ جسم میں خون کی روانگی میں یہ بہتری لاتی ہے۔ مچھلی کھانے سے مختلف اقسام کے جو نسیں ہوتی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگوں کی نسیں بلاک ہو جاتی ہیں، اگر جو لوگ مچھلی کا استعمال کرتے رہتے ہیں تو نسیں بلاک ہونے کا اندیشہ ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جو لوگ مچھلیوں کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، مچھلیاں ہفتے میں 1-2 بار کھاتے رہتے ہیں، تو ان کے دماغ کو بہت زیادہ طاقت ملتی ہے اور دماغ کی حفاظت بھی رہتی ہے۔ مچھلی کھانے سے اور بھی بہت سارے فائدے ملتے ہیں۔ ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جو لوگ مچھلی کا زیادہ استعمال کرتے ہیں تو ان کے بال جلدی سفید نہیں ہوتے ہیں اور نہ ہی بال جھڑتے ہیں۔ اسی طریقے سے لکھا ہے کہ جو لوگ مچھلی کا استعمال کرتے ہیں آنکھوں کی روشنی اس کی کبھی کمزور نہیں پڑتی ہے۔ اور آگے لکھتے ہیں کہ جو لوگ مچھلی کا استعمال کرتے ہیں انہیں جلدی کبھی بڑھاپا نہیں آتا ہے، ان کے چہرے پر کبھی جھریاں جلدی نہیں آتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بنگال کے اندر اگر آپ جائیں گے تو بنگالی لوگ بہت زیادہ مچھلی کا استعمال کرتے ہیں، اس لیے وہ ہر وقت ینگ دکھتے ہیں، انہیں جلدی بڑھاپا ایک دم نہیں آتا ہے۔ اور ہمارے یہاں پر 25-30 سال کی عمر میں ہی چہروں پر جھریاں اور سلوٹیں پڑنے لگتی ہیں، جس سے کہ بڑھاپے کے آثار نظر آنے لگتے ہیں۔ اگر آپ ہفتے میں 2 بار مچھلی استعمال کریں گے تو بہت ساری چیزوں سے آپ کو بہت ساری بیماریوں سے فائدہ ملے گا۔ اب آئیے گا وہ 5 چیزیں کون کون سی ہیں جنہیں آپ کو مچھلی کھانے کے بعد میں نہیں کھانا ہے۔ اطباء حضرات نے لکھا ہے کہ مچھلی کھانے کے فوراً بعد دودھ کا استعمال آپ کبھی مت کرنا۔ کیوں؟ اس لیے کہ دودھ کا استعمال کرنے سے سفید داغ کی بیماری، کبرے پن کی بیماری لگنے کا اندیشہ ہے۔ نمبر 2، مچھلی کھانے کے فوراً بعد یا مچھلی کے ساتھ میں دہی کا بھی آپ کو استعمال نہیں کرنا ہے۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے چائے۔ تیسرے نمبر پر آتا ہے چائے۔ یہ چائے بھی جو ہے نا، یہ چائے کے اندر دودھ ڈالا جاتا ہے، تو دودھ سے جو چیزیں بنی ہوئی ہوتی ہے نا اس کا بھی آپ کو استعمال نہیں کرنا ہے۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے مٹھائی، یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ساری چیزوں میں جو مٹھائی ڈالی جاتی ہے نا، مٹھائی، یہ بہت ساری چیزوں کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ماوا ڈالا جاتا ہے، تو ماوے سے بنی ہوئی مٹھائیوں سے بھی آپ کھانے سے پرہیز کریے گا۔ اور پنیر، بہت سارے لوگ پنیر کی سبزی کھاتے ہیں، آپ بیاہ شادی میں جاتے ہیں پنیر بھی بنتا ہے، مچھلیاں بھی بنتی ہیں، تو آپ کیا کرتے ہیں، مچھلی بھی کھا رہے ہیں پنیر بھی کھا رہے ہیں، تو پنیر بھی یہ نہیں کھانا چاہیے، اس سے بھی یہ بیماری لگنے کا اندیشہ ہے۔ تو یہ مچھلی کھانے کے بعد فوراً بعد یا مچھلی کے ساتھ میں یہ 5 چیزیں آپ کو کبھی نہیں کھانا ہے، اس سے برس کی بیماری لگنے کا اندیشہ لاحق ہوتا ہے، اندیشہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے آپ یہ 5 چیزوں کا آپ خیال رکھیے گا، اور جتنی چیزیں میں نے آپ کو ویڈیو کے اندر بتائی ہیں اس پر آپ عمل کریے گا، انشاءاللہ آپ کی حفاظت رہے گی اور آپ ان بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔